अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और लाया हूं दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। आज की पहली खबर, चाइना से इंजीनियर्स और माहिरीन का 5 रुकनी वफ्द ग्वादर आया और उन्होंने ऑयल रिफाइनरी के लिए जगह चूज की है। आपको बताएंगे कि ग्वादर में ना सिर्फ ऑयल रिफाइनरी लगने जा रही है बल्कि बड़े बड़े ऑयल टैंकर्स के जरिए ऑयल की ट्रांसशिपमेंट भी होगी, यानी दीगर मुल्कों को ऑयल ग्वादर से भेजा जाएगा। इस अहम खबर को डिस्कस करेंगे जो कि 4.5 अरब डॉलर्स मालियत की है। जबकि आज की दूसरी अहम खबर आवाम के लिए है कि पेम्ब्रा ने अपने कानून में तरमीम की है और अब कोई भी हाउसिंग सोसाइटी उस वक्त तक टीवी चैनल्स पर अपने इश्तिहारात नहीं चला पाएगी जब तक वो अपनी वाक़ई जगह के ऊपर जो डेवलपमेंट अथॉरिटी का एनओसी है वो नहीं देगी। और ये बहुत अहम कदम है। आज से 15 साल पहले ये हो जाता तो मुल्क में लाखों अफराद फ्रॉड से बच जाते। पहले चलते हैं ग्वादर, जहां पर 5 रुकनी वफ्द आया जिसमें मैरीन इंजीनियर्स, पेट्रोकेमिकल इंजीनियर्स और कॉमर्स के लोग थे। ये चाइनीज आके विजिट कर गए। इन्होंने ग्वादर फ्री जोन के फेज 2 में जगह पसंद की है जहां पर 4.5 अरब डॉलर्स मालियत की ऑयल रिफाइनरी लगाई जाएगी। मजमूई तौर पर ये 8 मिलियन टन ऑयल को, क्रूड ऑयल को रिफाइन करके पेट्रोल, डीजल और दीगर चीजें बनाएगी। फेज 1 में 5 मिलियन टन की रिफाइनरी लगेगी और फिर इसको अपग्रेड किया जाएगा 3 मिलियन टन के साथ, तो टोटल 8 मिलियन टन की होगी। इसके अलावा ये कंपनी पाकिस्तान में 6 क्रूड ऑयल ट्रांसशिपमेंट के जो वेसल्स हैं वो भी रखेगी, यानी बड़े बड़े 6 ऑयल टैंकर्स पाकिस्तान के दूध में रहेंगे और इन्हीं टैंकर्स के जरिए मिडिल ईस्ट से ऑयल लाया जाएगा और फिर ग्वादर से किसी और टैंकर में लाद कर दीगर मंडियों को भेजा जाएगा, जो चाइना की मंडी भी हो सकती है। इसके अलावा थाईलैंड वगैरह और दीगर जिन ममालिक में ये कंपनी अपनी रिसोर्सेज लगाना चाहती है वहां पर ये तमाम के तमाम ऑयल एक्सपोर्ट भी करेगी और 2 मिलियन टन माहाना ये लोग ऑयल मिडिल ईस्ट से लाने की कैपेसिटी रखेंगे। अब पाकिस्तान की अपनी जो कंपनी है PNSC, पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन, उसके पास कुल मिलाकर 7 ऑयल टैंकर्स हैं, जबकि ये सिर्फ एक कंपनी 6 ऑयल टैंकर्स लेकर आएगी। और पाकिस्तान में इस वक्त 3 रिफाइनरीज के ऊपर काम हो रहा है, इन द सेंस के पेपर वर्क जारी है, हमारी नेगोशिएशन जारी है। पहली चाइना के साथ, इसके अलावा एक बहुत बड़ी रिफाइनरी UAE के साथ निगोशिएट हो रही है हब के मुकाम पे, और तीसरी रिफाइनरी सऊदीया के साथ निगोशिएट हो रही है। अब UAE और सऊदीया वाली रिफाइनरीज का इशू ये है कि वो एक तो 25 साल के लिए मराहत मांग रहे हैं और फिर जो रेट ऑफ प्रॉफिट मांग रहे हैं वो थोड़ा ज़्यादा है और उस रेट को मार्केट लेवल पर लाने के लिए आजकल बहस हो रही है। उनको भी पता है कि पाकिस्तान मुश्किल हालात में फंसा हुआ है, हमारी बात मानेगा। पाकिस्तान की कोशिश है कि हम जो मैक्सिमम उनसे रायत करवा सकें वो करवाएं, क्योंकि पाकिस्तान अपनी ज़रूरत का सिर्फ 60% डीजल पाकिस्तान में रिफाइन कर पाता है। यानी हम जो क्रूड मंगवाते हैं उससे सिर्फ हम अपनी ज़रूरत के 60% डीजल की ज़रूरियत पूरी कर पाते हैं, जबकि 40% डीजल हमें रिफाइंड हालत में मंगवाना पड़ता है। इसी तरह हम अपनी पेट्रोल की सिर्फ 30% डिमांड अपनी रिफाइनरी से पूरी कर पाते हैं, हमें 70% पेट्रोल जो है वो इंपोर्ट करना पड़ता है, तो अच्छी खासी बड़ी मिकदार है। तो ये रिफाइनरीज जब पाकिस्तान में लग जाएंगी तो हमारा टोटल पेट्रोल और डीजल जो है वो पाकिस्तान के अंदर रिफाइन हुआ करेगा और इससे हमारे फी लीटर फ्यूल कॉस्ट के अंदर 5 से 7 रुपए की कमी वाक़ होगी, क्योंकि जो ऑयल UAE में, सऊदीया में रिफाइन हुआ वो हमें 5 से 7 रुपए लीटर महंगा पड़ता है। जब हम उसको खुद रिफाइन करेंगे तो हमें वो सस्ता पड़ेगा। इसके अलावा ये तीनों रिफाइनरीज जो हैं ये पाकिस्तान में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्सेस भी लगाएंगी। इससे पहले पाकिस्तान में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्सेस नहीं हैं। क्रूड ऑयल से 6000 अक़साम की मुख्तलिफ अशिया निकाली जाती हैं, जिसमें तारकोल भी है, जिसमें फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में काम आने वाले बहुत सारे केमिकल्स हैं। तो हम खाम हालत में चंद चीज़ें निकाल कर बाकी को एक्सपोर्ट कर देते हैं। तो जब ये पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्रीज लगेंगी तो सारा का सारा क्रूड ऑयल हम पाकिस्तान में खोल लिया करेंगे, यानी रिफाइन किया करेंगे।
تو ہمیں $2 ارب کی بچت ان پیٹروکیمیکلز کی امپورٹ رکنے کی صورت میں ہوگی جو ہم اس وقت کرتے ہیں. تو امید کرتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ اسی سال سن 2023 میں شروع ہو اور 1.5 سال کے اندر یہ ریفائنری اپنی فیز 1 کو کمپلیٹ کرے گی. آئیے چلتے ہیں پیمبرا کے نئے قانون کی طرف جو کہ ان کے 175ویں اجلاس میں منظور کیا گیا. اس کا نام ہے ٹی وی براڈ کاسٹر ریگولیشنز. اس قانون کے تحت اب ملک میں جو بھی ہاؤسنگ سوسائٹی ٹی وی پر اپنا اشتہار چلانا چاہے گی وہ اس سے پہلے اپنے متعلقہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی مثلاً لاہور ہے تو LDA، راولپنڈی کی حدود آتی ہے تو RDA، فیصل آباد کی حدود آتی ہے تو FDA، اسی طرح کراچی کی حدود آتی ہے تو جو کراچی کا بورڈ ہے وہاں سے پہلے NOC لے گی کہ جناب ہم نے تمام قواعد و ضوابط پورے کیے ہیں، جو زمین ہم لوگوں کو بیچنے جا رہی ہے آلریڈی ہماری ملکیت ہے، اس میں اتنے ایریے پہ پارک ہوگا، مسجد ہوگی، دیگر تمام سہولیات ہوں گی، اتنے پلاٹس ہوں گے. پورا ایک ڈیٹیلڈ ورک آؤٹ ہوتا ہے اور NOC کوئی بھی ادارہ آسانی سے جاری نہیں کرتا. اس NOC کے بعد وہ پیمبرا میں اپلائی کریں گے، پھر پیمبرا ان کو ویریفائی کرنے کے بعد NOC دے گا تو اس NOC کے بیس پر وہ ٹی وی کے اوپر اشتہارات دے سکیں گے. یہ بہت اہم سٹیپ ہے اگر اس پر عمل ہو جائے، کیونکہ فی الحال یہ روایت ہے کہ ہاؤسنگ سوسائٹیز تھوڑا سا رقبہ لیتی ہیں، NOC کے لیے اپلائی کرتی ہیں لیکن ان کو NOC ملتا نہیں، اس سے پہلے ہی کروڑ ہاں اور ارب ہاں روپے کی پبلسٹی کر دیتے ہیں جن میں ٹی وی چینلز بھی ہوتے ہیں، اخبارات بھی ہوتی ہیں اور سڑکوں پہ بھی. تو عام لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ ساری پبلسٹی جو ہو رہی ہے یہ زمین اس ہاؤسنگ سوسائٹی کے پاس ہے. ہوتا یہ ہے کہ جس نے 20,000 پلاٹ بیچنے ہوتے ہیں اس کے پاس جگہ شاید 2,000 پلاٹس کی ہوتی ہے. جیسے لاہور پارک ویو سوسائٹی میں دیکھا گیا کہ 15,000 پلاٹس بیچ دیے گئے عبدالعلیم خان کی سوسائٹی جو ہے، اور ان کے پاس حکومت کے بقول ان 15,000 پلاٹس کے لیے زمین نہیں ہے. اور آج کل چونکہ حکومت کے مخالف ہے تو زمین ملے گی بھی کہاں سے، تو ایسی ٹسل چلی جہاں پر ہزارہ لوگ پھنس چکے ہیں. اسی طرح کراچی میں جو بحریہ ٹاؤن 1 تھا وہاں بھی یہ تنازع چلا. ہر دوسری ہاؤسنگ سوسائٹی میں یہ مسئلہ دیکھنے میں آ رہا ہے. تو میری یہ عوام سے بھی گزارش ہے اور حکمرانوں سے بھی ہے کہ پاکستان میں ہاؤسنگ سیکٹر سے متعلق قوانین بنائے جائیں. جس ہاؤسنگ سوسائٹی کے پاس جتنی زمین ہو اشتہار میں وہ اتنی زمین بتانے کی پابند ہو. پھر NOC کے پروسیس کو تیز کیا جائے. بہت رشوتیں کھائی جاتی ہیں، اس حد تک ہاؤسنگ سوسائٹی مالکان سچے بھی ہیں، تو NOC کو جلدی جاری کیا جائے. اور پھر یہ والا جو پیمبرا کا فیصلہ ہے یہ تو سونے پر سہاگا ہوگا کہ صرف وہی ہاؤسنگ سوسائٹی اپنے اشتہارات ٹی وی پہ چلا پائے گی. پھر اخبارات میں بھی ہونا چاہیے کہ جس کے پاس پوری لینڈ ہو، پورا اس کا لے آؤٹ اپرووڈ ہو تاکہ عوام کے ساتھ کم سے کم فراڈ کیا جا سکے. اور عوام سے میری گزارش ہے کہ خدا را اپنی انویسٹمنٹ صرف پراپرٹی میں نہ کیجیے. پراپرٹی کے علاوہ بھی سینکڑوں جگہیں جہاں پر آپ پیسہ محفوظ کر سکتے ہیں، اور پراپرٹی کے اندر بھی لوگوں کا کروڑ ہاں ارب ہاں روپیہ ڈوبا ہوا ہے. آپ کو نہیں یقین تو بحریہ ٹاؤن کے متاثرین کو دیکھ لیجئے، پارک ویو کے متاثرین کو دیکھ لیجئے، اسلام آباد میں جو بحریہ ٹاؤن اس کے متاثرین کو دیکھیے، وہ بیچارے روتے پھر رہے ہیں، ان کی کہیں سنوائی نہیں ہو رہی. اور حکومت سے گزارش ہے کہ ہمارے ہاں جو ہاؤسنگ سوسائٹی کا کلچر ہے اس کو روکے، کیونکہ کچھ زمین خوراک پیدا کرنے کے لیے بھی ہونی چاہیے. صحرا میں جا کر زرخیز زمین نہیں ملا کرتی. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.